अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर कातलाना हमले में बाल बाल बच गए। मीडिया नुमाइंदों के एजाज में जारी शाही तकरीब खिताब से हमलावरों ने फायरिंग खोल दिया। एक पुलिस ऑफिसर जख्मी, हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप ने तकरीब से खिताब करना था। तर्जमान सीक्रेट सर्विस का कहना है कि फायरिंग का वाकया स्क्रीनिंग एरिया में पेश आया। तहकीकात जारी हैं। सदर ट्रंप, खातून अव्वल और दीगर अरकान महफूज हैं। तकरीब में जेडी वेंस, पीट हेक्सी समेत सदर ट्रंप की पूरी काबीना मौजूद थी। सिक्योरिटी खदशात के बायस मुख्तसर वक्त के लिए हलचल मच गई। सीक्रेट सर्विस एहलकार सदर ट्रंप को हॉल से बाहर ले गए। वाकये के बाद होटल खाली करार दिया गया। मेरे ख्याल में शूटिंग का ईरान जंग से कोई ताल्लुक नहीं। ये वाकया ईरान जंग में हमारी कामयाबी की राह में रुकावट नहीं बनेगा। सदर ट्रंप की फायरिंग के वाकये के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कि मुश्तबा शख्स ने 15 गज दूर से हमले की कोशिश की। ख्याल है कि हदफ मैं ही था। एक एहलकार को गोली लगी। बुलेट प्रूफ जैकेट की वजह से वो महफूज रहा। फायरिंग करने वाले शख्स के पास कई हथियार थे। गिरफ्तार मुश्तबा हमलावर का ताल्लुक कैलिफोर्निया से है। सिक्योरिटी एहलकारों ने बरवक्त इकदाम करके हजारों अफराद की जानें बचाई। हम जल्द मालूम कर लेंगे कि आया कि ये वाहिद शूटर था या इसके साथ कोई और भी मुलविस है। ये इंतहाई हैरत अंगेज लम्हा था। ट्रे गिरने की जोरदार आवाजें सुनी। मैं देखने की कोशिश कर रहा था कि हुआ क्या। मेलानिया ने फौरन कहा कि बुरी आवाज है, हमें अपने इख्तिलाफात खत्म करना होंगे। हम 30 दिन में इससे बड़ी तकरीब मुनक्किद करेंगे। अपनी तकरीब मनसूख नहीं करेंगे। सदर और वजीर आजम की अमरीकी सदारती इशाये में फायरिंग की मजम्मत और गहरे सदमे का इजहार किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा कि प्रेस डिनर पर फायरिंग घिनौना दहशतगर्दाना अमल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि ये जानकर खुशी हुई कि सदर ट्रंप, खातून अव्वल और दीगर शुरका खैरियत से हैं। फायरिंग के तशवीशनाक वाक़ये पर गहरे सदमे का इजहार करता हूँ। मेरी दुआएं और नेक तमन्नाएं सदर ट्रंप के साथ हैं और मैं उनकी मुसलसल सलामती और खैरियत की दुआ करता हूँ। FBI इक़दाम का कहना है कि हमलावर ने सीक्रेट सर्विस एहलकार कर फायरिंग की। हमलावर ने फायरिंग करके सिक्योरिटी हिसार तोड़ने की कोशिश की। हमलावर की शनाख्त 31 साल के कोल थॉमस एलन के नाम से हुई। वो कैलिफोर्निया के टोनेट्स का रिहायशी है। आज रात गोलियां चलेंगी। तर्जमान व्हाइट हाउस की मजाक में की गई बात सच साबित हुई। कैरोलिन लेविट ने सहाफियों से गुफ्तगू में मजाक में कहा था कि आज रात गोलियां चलेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान को टेलीफोन, खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल, दोनों रहनुमाओं के दरमियान बाहमी ताउन और इलाकाई अमूर पर गुफ्तगू, पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात में ईरानी वफद को शिरकत की सराहा। वज़ीर आज़म ने आलमी रहनुमाओं से सफारती राब्तों के बारे में ईरानी सदर को आगाह किया। 50 मिनट तक जारी रहने वाली गुफ्तगू में पायदार अमन के क़याम के लिए मुकालमे और सफारतकारी की जरूरत पर जोर दिया गया। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने पाकिस्तान के अमन की कोशिशों को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और इसहाक डार की काविशों का शुक्रिया अदा किया। ईरान और पाकिस्तान के बिरादराना ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने के अज़म का इजहार। दोनों रहनुमाओं का राबितों और करीबी मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची की वज़ीर आज़म से मुलाकात, इलाकाई सूरत हाल, दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी ताउन पर तबादला ख्याल। अब्बास अराग़ची ने ईरानी क़यादत के मौक़िफ़ से आगाह किया। पाकिस्तान की सफारती काविशों को भी सराहा गया। दोनों ममालिक ने अमन, इस्तेकाम और बातचीत के जरिए मसाइल के हल पर इत्तफाक किया। इलाकाई अमन और इस्तेकाम के फ़रोग़ के लिए मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक किया। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल समेत आला हुकूमती क़यादत ने शिरकत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक्स पर बयान में कहा कि पाक ईरान ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत हुई है। पाकिस्तान का दौरा निहायत ही सूदमंद रहा। देखना है कि अमेरिका सफारतकारी में संजीदा है या नहीं। हद से ज्यादा अमेरिकी मुतालबात तस्लीम नहीं करेंगे। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा ने बयान में कहा कि पाकिस्तान की बिरादराना कोशिशें खित्ते में अमन के लिए काबिल कदर हैं। ईरान खित्ते में पायदार अमन के लिए सफारती रास्ते को अहमियत देता है। दौरे पाकिस्तान के दौरान वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल को ईरान के मुतालबात और अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। ईरान पर मुसल्लत की गई जंग के खात्मे के लिए हवाले से अपने उसूली मौक़िफ़ की वज़ाहत की। जंग के खात्मे के हवाले से अपनी सोच और मौक़िफ़ को बयान किया। अमरीकी वफद विटकोफ और कुशनर का दौरा पाकिस्तान मनसूख। ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि अमरीकी वफद पाकिस्तान नहीं जा रहा। जेरेड कुशनर और विटकोफ पाकिस्तान जाने के लिए तैयार थे, उन्हें मना कर दिया। ऐसा नहीं होगा।
کہ امریکی وفد زبانی جمع خرچ کے لیے 18 گھنٹے کی پرواز کرے۔ وفد نہ بھیجنے کا مطلب یہ نہیں کہ جنگ شروع ہونے جا رہی ہے۔ دوبارہ جنگ شروع کرنے کے بارے میں ابھی نہیں سوچا۔ ہم ٹیلی فون کے ذریعے بھی سفارتکاری کو بڑھا سکتے ہیں۔ ایران کی قیادت میں شدید انتشار اور کنفیوژن موجود ہے۔ یہ واضح نہیں کہ ملک کے اصل اختیار کس کے پاس ہیں۔ ایران کے پاس کچھ نہیں، تمام کارڈز ہمارے پاس ہیں۔ ایرانی جب چاہیں ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ٹرمپ کی وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی تعریف، کہا کہ دونوں بہترین شخصیات ہیں۔ پاکستان اچھا ملک ہے۔ ایران کے مغربی علاقوں میں بڑا آپریشن، 4 موساد جاسوسوں سمیت 240 افراد گرفتار، 100 دھماکہ خیز ڈیوائسز ضبط کر لی گئیں۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے لیے جاسوسی کے الزام میں ایک شخص کو پھانسی دے دی گئی۔ مجرم پر اصفہان میں ملک گیر مظاہروں کے دوران توڑ پھوڑ، آتش زنی اور خوف و ہراس پھیلانے کے الزامات تھے۔ ایران میں فضائی سرگرمیاں بحال، پہلی حج پرواز مدینہ منورہ پہنچ گئی، تجارتی پروازیں دوبارہ شروع۔ عرب میڈیا کے مطابق تہران سے استنبول، مسقط اور سعودی عرب کے شہر مدینہ کے لیے پروازوں نے کامیابی کے ساتھ اڑان بھری ہے۔ ایران ایئر نے 56 روز کے وقفے کے بعد تہران سے ملک کے دوسرے بڑے شہر مشہد کے لیے پروازیں بحال کر دی ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ صورتحال کی بہتری کے ساتھ مزید بین الاقوامی روٹس بھی مرلہ وار بحال کیے جائیں گے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا دشمن فوجیوں کے لیے جنگی قیدی کیمپس کی تیاری مکمل کرنے کا اعلان، کہا کہ تباہ شدہ فوجی اڈے دشمن کے لیے عبرت کا نشان ہیں، دوبارہ تعمیر کے قابل استعمال نہیں رہے۔ علاقے سے انسانی اور لاجسٹک وسائل سمیت غیر مشروط انخلا ہی واحد راستہ ہے۔ آبنا ہرمز پر مکمل کنٹرول ایران کی دفاعی حکمت عملی اور ڈیٹرنس کا کلیدی ذریعہ ہے۔ امریکی اور صہیونی بحری جہازوں کی آمد و رفت پر عائد سخت پابندیاں برقرار رہیں گی۔ تجارتی جہازوں کو راستہ دیں گے مگر دشمن طاقتوں کی نقل و حرکت برداشت نہیں کریں گے۔ ایران کے مرکزی فوجی ہیڈ کوارٹر خاتم الانبیاء نے وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ نے آبنا ہرمز کی ناکہ بندی جاری رکھی تو سنگین نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ ایران کی مسلح افواج قومی خود مختاری اور مفادات کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری 5 روزہ دورے پر چین پہنچ گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق چینی حکومت نے صدر آصف علی زرداری کو دورے کی دعوت دی تھی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری چینی صوبے ہنان کے شہر چانگشیا میں جائیں گے۔ چینی صوبے ہنان کی قیادت سے ملاقات کریں گے۔ پاک چین دو طرفہ تعلقات، اقتصادی اور تجارتی تعاون کے فروغ پر گفتگو ہوگی۔ صدر کا دورہ پاک چین سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ کے تناظر میں اہمیت کا حامل ہے۔ سی پیک منصوبوں پر پیش رفت اور تعاون بڑھانے پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ IMF سے رعایت نہ ملی تو اگلے جمعہ 50 سے 55 روپے لیوی پیٹرول یا ڈیزل پر لگانے کا فیصلہ کرنا ہوگا۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کا کہنا ہے کہ IMF سے معاہدہ ہے، پاسداری کرنی ہے ورنہ قیمت بہت بری ہے۔ ڈیزل پر لیوی 0 ہے، اس کو پیٹرول پر منتقل کرنا پڑا۔ دنیا میں سستا ترین ڈیزل پاکستان میں ہے۔ IMF کی مدد کے بغیر معیشت کو آگے نہیں چلایا جا سکتا۔ دفاع وطن کے جذبے سے سرشار پاک فضائیہ کو دندان شکن جواب دینے کے لیے ہر وقت تیار۔ مار کے حق سے قبل پاک فضائیہ کی 3 روزہ بھرپور جنگی مشقیں ضرب حیدری کا آغاز کیا گیا۔ ان مشقوں کا مقصد پاک فضائیہ کی آپریشن تیاریوں کو حتمی شکل دینا اور کسی بھی ممکنہ ابحاتی جہریت کا منہ توڑ جواب دینا تھا۔ مشقوں میں JF-17 تھنڈر اور F-16 سمیت مختلف لڑاکا طیاروں نے اپنی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ بدلتی ہوئی سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر پاک فضائیہ نے آپریشنل ایئر بیسز کو فعال کیا۔ مار کے حق میں پاک فضائیہ نے ثابت کیا کہ وہ رافیل جیسے کسی بھی جدید طیارے کو تباہ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے B42 نیوز۔